बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जेएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से अमरीका में मुलाकात हुई है। इस मुलाकात को कई हवालों से इंतहाई अहम करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान की तारीख में ये पहला मौका है कि जब किसी अमरीकी सदर ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ से फ़ौज के सरबराह की हैसियत से अलग से मुलाकात की हो। ताहम इससे कबल जनरल अयूब खान, जनरल ज़ियाउल हक और जनरल परवेज़ मुशर्रफ भी अमरीकी सदर से वाशिंगटन में अलग अलग मिल चुके हैं, लेकिन अमरीकी सदूर ने इन तीनों जनरलों से मुलाकातें पाकिस्तान के सदर की हैसियत से की थी, न कि आर्मी चीफ या फ़ौजी सरबराह की हैसियत से। जी नाजरीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान होने वाली अहम मुलाकात की तफसीलात भी जारी कर दी गई हैं, जिसके मुताबिक मुलाकात में पाक अमरीका ताल्लुकात और ईरान इसराइल जंग समेत दीगर अहम मामलात पर गुफ्तगू की गई। पाक फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा यानी ISPR के मुताबिक अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की वाइट हाउस में मुलाकात हुई। 1 घंटे की शेड्यूल मुलाकात 2 घंटे से ज़ायद वक्त तक जारी रही। यह आला सतह की मुलाकात काबीना रूम में ज़हराने के मौके पर हुई। ISPR का कहना है कि अमरीकी वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मार्को रूबियो, मशरिक़ वस्ता उमूर के अमरीकी खुसूसी नुमाइंदे स्टीव विटकोफ भी मुलाकात में मौजूद थे, जबकि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुशीर भी मुलाकात में शरीक थे। ISPR के मुताबिक मुलाकात पाक अमरीका देरीना शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने की कोशिशों में अहम संगे मील है। ISPR की जानिब से बताया गया कि मुलाकात में आर्मी चीफ ने पाकिस्तान और उसके अवाम की जानिब से सदर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। आर्मी चीफ ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की अक़वाम आलम के चैलेंजेस समझने के कायदाना सलाहियतों को भी सराहा। उन्होंने सदर डोनाल्ड ट्रंप की आलमी चैलेंजेस से निबर्द आज़मा होने की सलाहियतों की तारीफ़ करते हुए कहा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान की इलाकाई व अमन व इस्तेहकाम के लिए जारी कोशिशें काबिल तारीफ़ हैं और इंसदाद दहशत गर्दी में दोनों ममालिक के दरमियान मजबूत ताउन की तारीफ़ भी की। ISPR की जानिब से बताया गया कि दोनों जानिब से इंसदाद दहशत गर्दी के शोबे में मुसलसिल ताउन के अज़म का आदा भी किया गया। तिजारत, मादनियात, मसनूई ज़हानत, तवानाई और क्रिप्टो करेंसी समेत कई शोबों में भी दो तरफ़ा ताउन पर बातचीत की गई। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान से तवील मुद्दती स्ट्रेटेजिक इश्तराक पर मुबनी शराकत दारी में दिलचस्पी का इजहार किया। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान के साथ मुश्तरका मफादात पर मबनी तजारती शराकत दारी में अपनी दिलचस्पी दिखाई। अलावाज़ी मुलाकात में ईरान और इसराइल के दरमियान जारी कशीदगी पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ। इस मौके पर दोनों शख्सियात ने ईरान और इसराइल तनाज़े के पुरअमन हल की अहमियत पर जोर दिया। ISPR के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मुश्किल इलाकाई हालात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत और फैसला कुन किरदार को सराहा। इस मौके पर आर्मी चीफ ने हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को मुनासिब मौके पर दौरा पाकिस्तान की दावत भी दी। ISPR के मुताबिक मुलाकात के बाद ओवल ऑफिस का दौरा भी किया गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये कहना था कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मिलना मेरे लिए एजाज़ की बात है। जी नाजरीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात के बाद ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू की और बताया कि पाकिस्तान के साथ तजारती मुआहदे पर बातचीत चल रही है। सदर ट्रंप ने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शुक्रिया कि वो जंग की तरफ नहीं गए। सदर ट्रंप का यह भी कहना था कि पाकिस्तान और भारत दोनों जौहरी ताकतें हैं। अमरीकी सदर ने कहा कि आज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात का एजाज़ हासिल हुआ है। मैंने इन्हें जंग रोकने पर शुक्रिया के लिए लंच पे मधु किया था
انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت دونوں سے تجارتی معاہدے پر بات چیت ہو رہی ہے۔ صدر ٹرمپ نے کہا کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ایران کے معاملے پر بھی تفصیلی بات چیت ہوئی ہے۔ پاکستان ایران کو دیگر لوگوں کے مقابلے میں زیادہ بہتر جانتا ہے، وہ اس صورتحال پر خوش نہیں ہے۔ جی ناظرین، دوسری جانب امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران پر ممکنہ حملے کے حوالے سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے منظوری دے دی ہے، تاہم ابھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ امریکی اخبار بلومبرگ اور وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹس کے مطابق اعلیٰ امریکی حکام اور وفاقی اداروں نے ایران کے جوہری پروگرام پر ممکنہ حملے کی تیاری مکمل کر لی ہے۔ رپورٹس کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے منصوبہ بندی کی منظوری تو دے دی ہے، مگر آخری فیصلے کو روک کر رکھا ہے۔ ٹرمپ نے عندیہ دیا ہے کہ آئندہ ہفتہ فیصلہ کن ہوگا۔ رپورٹس کے مطابق امریکی فوجی سرگرمیوں میں تیزی آ گئی ہے اور جنگی بحری جہاز مشرقی بحر روم اور عرب سمندر میں پہنچ چکے ہیں۔ ادھر برطانوی میڈیا کے مطابق انٹیلیجنس ذرائع نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر ایران ایٹمی پروگرام ترک کر دے تو حملہ کرنے کا پروگرام بھی ترک کر دیا جائے گا۔ انٹیلیجنس ذرائع نے یہ بھی بتایا کہ امریکی صدر مبینہ طور پر ایران میں زیر زمین یورینیم تنصیبات پر حملے کے حوالے سے غور کر رہے ہیں۔ امریکی صدر سے جب اس حوالے سے میڈیا کی جانب سے سوال پوچھا گیا تو انہوں نے جواب میں کہا، شاید میں ایسا کر گزروں یا پھر شاید میں ایسا نہ کروں۔ دریا اثنا ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی نے امریکی صدر کی جانب سے غیر مشروط سرنڈر کرنے کے مطالبے کو مسترد کر دیا۔ آیت اللہ خامنئی نے کہا ہے کہ امریکہ کو مداخلت مہنگی پڑے گی، ایرانی قوم ہتھیار نہیں ڈالے گی۔ دوسری جانب عراقی مذہبی رہنما آیت اللہ علی السیستانی نے ایران پر اسرائیلی حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے ایرانی رہنماؤں کے قتل کو جرم قرار دیا ہے۔ ایرانی اخبار کے مطابق عراق کے مذہبی رہنما آیت اللہ علی السیستانی نے ایران پر حملوں اور خامنئی کے قتل کی دھمکیوں کے بعد پہلا بیان جاری کر دیا۔ آیت اللہ علی السیستانی نے کہا کہ ایران کی چوٹی کی مذہبی لیڈرشپ کے خلاف دھمکیاں دینے والوں کو خبردار کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایسا کوئی بھی عمل پورے خطے کے لیے ہولناک نتائج کا سبب بنے گا۔ عراقی مذہبی رہنما کا کہنا تھا کہ ناجائز جنگ کے خاتمے کے لیے خطے کے ممالک اور عالمی برادری بھرپور کوششیں کرے۔ واضح رہے کہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا کہ غیر مشروط ہتھیار ڈالو، جبکہ اس سے پہلے ٹرمپ نے کہا تھا کہ ایران کے ساتھ بات چیت کے موڈ میں نہیں ہے۔ امریکی صدر نے کہا تھا کہ کوئی بھی امریکہ سے اچھا سامان نہیں بنا سکتا۔ انہیں معلوم ہے کہ ایران کے نام نہاد سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کہاں چھپے ہوئے ہیں، وہ ایک آسان ہدف ہے۔ فی الحال ایرانی سپریم لیڈر کو قتل کرنے نہیں جا رہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے بھی ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو نشانہ بنانے کا اشارہ دیا تھا۔ امریکی ٹی وی کو انٹرویو میں نیتن یاہو نے کہا تھا کہ آیت اللہ خامنئی کے قتل سے ایران اسرائیل تنازع بڑھے گا نہیں بلکہ ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اسرائیل کے وزیر دفاع اسرائیل کاٹس نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو دھمکی دی تھی۔ اپنے ایک بیان میں اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا تھا کہ خامنئی کا بھی سابق عراقی صدر صدام حسین جیسا حشر ہو سکتا ہے۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے کہا تھا کہ یاد رکھیں کہ ایران کے ہمسایہ ملک میں اسرائیل مخالف عامر کا کیا ہوا۔ جی ناظرین، ادھر ایران کی طرف سے اسرائیل پر پہلے سے زیادہ بڑے حملے کیے گئے ہیں۔ ان حملوں میں اسرائیل کے 6 علاقوں میں میزائل گرنے کی خبریں موصول ہوئی ہیں اور کئی مقامات کو شدید نقصان بھی پہنچا ہے۔ ایرانی حملوں کی وجہ سے اسرائیل میں خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ تازہ حملوں کے نتیجے میں اب تک کئی درجن افراد کے زخمی ہونے اور اسرائیلی اہم تنصیبات کو نقصان پہنچنے کی خبریں بھی ہیں۔ دوسری طرف اسرائیلی فوج نے تہران میں شدید بمباری شروع کر دی۔ مختلف علاقوں میں دھوئیں کے بادل اٹھنے لگے ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق ایرانی دارالحکومت تہران زوردار دھماکوں سے گونج اٹھا ہے۔ تہران کے مختلف علاقوں سے دھوئیں کے بادل اٹھ رہے ہیں۔ تہران کے مضافاتی علاقے
लविदान पर शदीद बमबारी की गई है, जबकि ईरानी मीडिया का कहना है कि ईरान के शहर करच में भी धमाके सुने गए हैं। तर्जुमान इसराइली फ़ौज का कहना है कि ईरानी फ़ौज ने इसराइली ड्रोन तैयारों को मार गिराया। ड्रोन को ईरानी हदूद में ज़मीन से फ़िज़ा में मार करने वाले मिसाइल ने गिराया है। इसराइली फ़ौज का कहना है कि जुमे से जारी हमलों में ईरान में 1100 हसास अहदाफ को निशाना बनाया गया है। आज के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान जेम जमाली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।